अस्सलाम वालेकुम एंड अ वेरी वार्म वेलकम। आप देख रहे हैं डायलॉग टुनाइट। मैं हूं सिद्रा इकबाल और ये प्रोग्राम बराह रास्त हमारे कराची स्टूडियो से। जिस तरह के आप देख सकते हैं कि आज की शह सुर्खियों में कराची ही के मामलात नजर आते हैं। क्या असर पड़ेगा सिंध की पॉलिटिक्स पे, पाकिस्तान की पॉलिटिक्स पे, आज के प्रोग्राम में जायजा लेंगे। लेकिन सबसे पहले वैसे तो शह सुर्खियों में मुस्तफा कमाल की कमाल एंट्री रही है और आज थोड़ी देर पहले जो हमने देखा कि उन्होंने जबरदस्त किस्म की एक प्रेस कॉन्फ्रेंस की है। एक नया सिलसिला एलिगेशंस का है और ये भी देखने में आया कि उनके काफिले में डॉक्टर सगीर भी अब शामिल हो गए हैं। क्या ये एक बहुत बड़ा ब्लो बैक है एमक्यूएम के लिए? रिएक्शन अभी तक मुतवक्के है, लेकिन ऐसा लग नहीं रहा कि इसको बहुत ज्यादा वो हाइप दे रहे हों। यहाँ पे ये भी देखने में आया कि आज की प्रेस कॉन्फ्रेंस में एक दफा फिर जो मीडिया फ्रेटर्निटी है उन्होंने सवाल किए मुस्तफा कमाल से कि क्या उन्होंने अभी तक अपनी पार्टी का नाम नहीं रखा, उसके मंशूर के ऊपर ज्यादा बहस नहीं की। तो बिल्कुल कैटेगोरिकली मुस्तफा कमाल साहब ने कहा मेरी पिछली प्रेस कॉन्फ्रेंस के तीसरे हिस्से में मैंने अपने पार्टी का मंशूर बयान किया है। हम मजीद इसके बारे में जानने की कोशिश करेंगे कि आखिर इस पार्टी का मंशूर क्या है। जबकि एमक्यूएम की तरफ अगर हम देखते हैं, उनका एक ब्लैंकेट स्टेटमेंट आया है कि दिस इज अ रिपीट परफॉर्मेंस ऑफ 1992, जबकि एमक्यूएम हकीकी का कयाम हुआ था। आज ये भी जानने की कोशिश करेंगे कि एग्जैक्टली 1992 के और आज के वाकयात में क्या मुमासलत नजर आती है, खुसूसन इसलिए भी क्योंकि इसका सिलसिला डायरेक्टली कराची ऑपरेशन से भी जुड़ता है। कराची ऑपरेशन के हवाले से एमक्यूएम की रिजर्वेशंस रही, बहुत सारी दूसरी पॉलिटिकल जमातों की भी रिजर्वेशंस रही। जो सोल्यूशंस प्रपोज किए गए, मिसाल के तौर पे एक मॉनिटरिंग कमेटी बनाने का, वो आज तक उस पर अमल दरामद नहीं हुई। और आज प्रोग्राम की शुरुआत एक बहुत ही अहम रिपोर्ट से करना चाहेंगे जो कि रेंजर्स की रिपोर्ट है। जब ये सुप्रीम कोर्ट में पेश होती है तो एक नया पेंडोरास बॉक्स खुलता है। इसमें वाजे किया जाता है कि जी कराची का जो अमन है, जिसके बहुत सारे स्टेक होल्डर्स हैं, बहुत सारे लोग इसका क्रेडिट लेना चाह रहे हैं, वो दायमी नहीं है। इसको परमानेंट बनाने के लिए मजीद मेजर्स की जरूरत है, जिसके हवाले से कुछ उन्होंने यानी प्रपोजल्स भी दिए। उन्होंने कहा कि जो 2 माह की तोसी होती है दैट इज नॉट इनफ, प्रोबेबली दे नीड टू बी हियर फॉर अनदर 12 मंथ्स, यानी साल भर का उनका कयाम होना चाहिए। साथ ही साथ जो हम ऑल इज वेल का नारा लगाते रहे हैं कि रेंजर्स और पुलिस ने साथ मिलकर ये कार्रवाइयां की हैं और कराची में अमन बहाल किया है, इसका भी पर्दाफाश हुआ। जबकि चीफ जस्टिस का ये कहना था कि पुलिस का जो इसमें किरदार है वो काफी शेडी नजर आ रहा है। इसके अलावा हम ये भी देखते हैं कि एलिगेशंस अबाउट द पॉलिटिकल इन्वॉल्वमेंट एंड पॉलिटिसाइजेशन ऑफ पुलिस, खास तौर पे सिंध पुलिस, वो भी एलिगेशंस और ज्यादा जोर पकड़ रही हैं। ये तमाम मामलात किस तरफ जाएंगे आज के प्रोग्राम में डिस्कस करते हैं। जो मेहमान हमारे साथ मौजूद हैं, सबसे पहले आपको उनसे तारुफ कराती हूँ। इस्लामाबाद स्टूडियो से शामिल हैं अली मोहम्मद खान साहब, सीनियर रहनुमा पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के। लाहौर स्टूडियो से हमारे साथ शामिल हैं सैयद ज़ईम हुसैन कादरी साहब, PMLN के सीनियर रहनुमा हैं। एंड ऑफ कोर्स चौधरी शौकत बसरा, पाकिस्तान पीपल्स पार्टी से आपका ताल्लुक है, सीनियर रहनुमा हैं आप भी हमारे साथ लाहौर स्टूडियो से मौजूद हैं। एंड ऑफ कोर्स कराची स्टूडियो से हमारे साथ हैं सीनियर तज्जिया निगार जनाब आमिर ज़िया साहब। थैंक यू वेरी मच फॉर बीइंग हियर। सबसे पहले अगर गुफ्तगू का आगाज ज़ईम कादरी साहब आपसे करूं, क्योंकि सबसे बड़ा क्रेडिट मौजूदा हुकूमत लेना चाहती है कि कराची के हालात बतदरीज खराब हो रहे थे, इसके बावजूद बेहतर हुए हैं तो इसी दौरे हुकूमत में हुए हैं। आज जब ये पेंडोरास बॉक्स खुला है रेंजर्स वर्सेस पुलिस का, आप इसको कैसे देख रहे हैं? बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम जी, थैंक यू वेरी मच। एक तो मैं बात कहूँगा जी, एक क्रेडिट यकीनन तमाम स्टेक होल्डर्स का है। मैं नहीं समझता कि वो लोग, तमाम लोग, चाहे वो सूबाई हुकूमत हो, फेडरल गवर्नमेंट हो, MQM के लोग हों, उन्होंने भी वाउच किया था इस ऑपरेशन को। तमाम पॉलिटिकल पार्टीज की ये एक कलेक्टिव सोच थी कि कराची जो कि इकोनॉमिक हब है, जो कि फाइनेंशियल ब्लड लाइन है पाकिस्तान की, उसको दुरुस्ती की तरफ ले जाने के लिए एक बड़ा जामे और कॉम्प्रिहेंसिव ऑपरेशन होना चाहिए। तो हम तो ये समझते हैं कि तमाम लोग जो इसमें इन्वॉल्व थे, जिन्होंने वाउच किया था इस ऑपरेशन को, दे आर टू बी गिवन दिस क्रेडिट, क्योंकि बहरहाल एक कौमी मसला था। जहां तक ताल्लुक है रेंजर्स और पुलिस की डिलीवरेंस का, तो यही वो फर्क था जिसको तमाम पॉलिटिकल पार्टीज महसूस कर रही थी जी। और सबने मिलकर इस डिफरेंस को इम्प्लीकेट किया था लेटिन स्पिरिट कि रेंजर्स को ही ऑपरेशन करना चाहिए। अगर ये नहीं करेंगे तो पुलिस विद इट्स कंट्रोल्ड एंड curtailed abilities and obvious political pressures would come to injuries with this operation. शौकत साहब यहाँ पे ज़ईम कादरी साहब यहाँ पे ये बात कोई कंटेस्ट नहीं कर रहा कि रेंजर्स को लाना ना लाना एक्स्ट्राऑर्डिनरी मेजर्स थे, उसकी जरूरत भी थी। लेकिन शौकत बसरा साहब, यहाँ जो एलिगेशंस लग रही हैं वो डायरेक्टली सिंध पुलिस पे लग रही हैं कि उसमें सियासी मदाखलत बहुत है। रेंजर्स की रिपोर्ट कहती है कि 5096 मुल्जिमान को हमने गिरफ्तार किया, 1100 को पुलिस ने छोड़ दिया। आप क्या कहेंगे? पहली बात तो यह है कि ये बात ज़हन में रखें
کہ اس کو بھی بلانے کا اختیار سندھ حکومت کا تھا جس کے تحت ہم نے ان کو بلایا، اور رینجرز آج سے سندھ میں نہیں ہے، گزشتہ تقریباً 15-20 سال سے سندھ کے اندر ہے، اور لیکن یہ جو خصوصی اختیارات دیے گئے دہشت گردی کے خلاف، بھتہ مافیا کے خلاف، ٹارگٹ کلرز کے خلاف آپریشن کے، اس کی باقاعدہ تمام سٹیک ہولڈرز، آپ کو یاد ہوگا ایپیکس کمیٹی کی میٹنگ ہوئی جس کو ہیڈ کرتے ہیں وزیر اعلیٰ سندھ جناب سید قائم علی شاہ، ان کے کور کمانڈر اس کے ممبر ہیں، اس کے بعد ہمارے ایم کے ایم کے دوست، باقی تمام سٹیک ہولڈرز، ہر جب میٹنگ ہوتی ہے اس میں وہ باقاعدہ ایجنڈا ڈسکس ہوتا ہے، اور اس کے بعد وہ آپریشن ہوتا ہے وہاں پہ. صحیح. باقی یہ بات کہنا کہ رینجرز نے، دیکھیں یہ بات بالکل درست ہے، رینجرز کے پاس جو کیپیسٹی ہے وہ ہماری پولیس کے پاس وہ کیپیسٹی موجود نہیں ہے. رینجرز جو ہے ایک باقاعدہ ایسا ادارہ ہے جس کے اوپر کوئی شک کرنے کی ہمیں ضرورت نہیں. اس کے باوجود پولیس نے بھی دیکھیں دہشت گردی کے خلاف سندھ میں پولیس کی بھی بڑی کاوشیں، انہوں نے بڑی قربانیاں دی ہیں، بڑی شہادتیں ہوئی ہیں پولیس کی بھی. میرے خیال میں اس موقع پر اس بات کو میں کنفیوز نہیں کرنا چاہیے کہ ایسے وقت میں جب بڑی کامیابی کے ساتھ آپریشن روا دوا ہے، 70-80% میں سمجھتا ہوں کہ جو ٹارگٹ کلنگ ہے، جو بھتہ مافیا ہے، جو لینڈ گریبرز تھے، وہ وہاں پر امن آیا ہے. میں کراچی سے ابھی ریسنٹلی واپس آیا ہوں، یقین مانیے وہ کراچی لگتا ہی نہیں ہے جہاں پہ آج، اور اس کے میں کریڈٹ جو ہے اس موقع پہ تمام پولیٹیکل سٹیک ہولڈرز اور تمام ایجنسیوں کو دینا چاہوں گا. ہاں یہ ضرور بات ہے کہ وہ پولیس کی اگر کوئی کمی کوتاہی کہیں پہ ہے بھی تو میرے خیال میں اس کو ہمیں اس حد پر ڈسکس نہیں کرنا چاہیے. لیکن شوکت صاحب کمی کوتاہی ہے تو اس کو ڈسکس کریں گے تو اس کا ریفارم ہوگا. علی محمد صاحب کی طرف جانا چاہوں گی. کے پی کے کی پولیس ریفارمز کا آپ ہمیشہ ذکر کرتے آئے ہیں، لیکن کراچی میں جب حالات خراب ہوتے ہیں تو اکثر آپ لوگوں کا اشارہ، میرا مراد ہے پاکستان تحریک انصاف کا اشارہ، ہمیشہ ایم کیو ایم کی طرف ہوتا ہے. یہ جو سچویشن ڈیولپ ہوئی ہے رینجرز ورسز پولیس کی، رینجرز رپورٹ کے معاونت سے، اس کو آپ کیسے دیکھ رہے ہیں؟ بسم اللہ الرحمن الرحیم. اللہم صلی وسلم علی سیدنا محمد. سب سے پہلے تو آج شب قدر میں دھماکہ ہوا اور پھر معصوم پاکستانیوں کو ٹارگٹ کیا گیا، شہید ہوئے وہاں پہ ہمارے رابطہ تھوڑا سا منقطع ہوا ہے ٹیکنیکل وجوہات کی وجہ سے، ہم علی محمد صاحب کو سن نہیں پا رہے. اگر یہی سوال عامر صاحب آپ کے پاس میں لے کے آؤں، کیا کہیں گے آپ؟ دیکھیں ہماری یہ چیزوں کو بہت ہی اوور سمپلیفائی کیا جاتا ہے. وہ سمپلیفائی یہ کیا جاتا ہے کہ جی رینجرز کے پاس کوئی جادو کی چھڑی اور اس نے کوئی کارروائی کی اور ہو گیا. بات یہ ہے کہ جب تک رینجرز نے جو بھی ایکشن کیا اس سے بہت بڑی پولیٹیکل ایک میں کہوں گا اسپیس کریٹ ہوئی ہے جس کا فائدہ اٹھانا چاہیے صوبائی حکومت کو، جو کہ اس نے نہیں اٹھایا. یعنی کہ جو ہماری سیولین ایڈمنسٹریشن ہے، بات یہ کہ ہارڈ اینڈ کرمنل سے ایز اے وین گارڈ رینجرز نے کنفرنٹ کیا اور ان کو مطلب ہے کچھ کو ٹھکانے لگایا، کچھ کو گرفتار کیا. لیکن جو آپ نے اپنے انٹرو میں کہا کہ جی پرماننٹ اس کامیابی کو ہم کیسے بنائیں، ہاؤ ٹو سسٹین دیز گینز، اس میں جو سب سے بڑا سوال یہ آتا ہے کہ جب تک آپ انسٹیٹیوشنل ریفارمز نہیں کریں گے، وہ کیا ہے کہ جی آپ پولیس کو ریفارم کریں، اس کو پولیٹیکل مداخلت کریں، اس کو آپریشنل آٹونومی دیں. اس کے ساتھ ساتھ جو بھی وہاں پر اپوائنٹمنٹس ہوتے ہیں وہ بالکل نیٹ کلین ہونے چاہیے. یہ نہیں ہونا چاہیے کہ وہ وزراء کے وبس کے اوپر ہو کہ جب چاہے کسی کو ہٹا دیا، جب چاہے کسی کو رکھ لیا. سندھ میں اور خصوصاً کراچی میں جرائم کا اور سیاست کا بہت پرانا تعلق ہے، کوئی نئی بات نہیں ہے. اور ہم دیکھتے ہیں کہ ہمیشہ مجرموں کی ایک نسل ختم ہوتی ہے، لیکن کیونکہ بریڈنگ گراؤنڈز ہیں تو دوسری نسل تیار ہو جاتی ہے. ہم نے کتنی بار دیکھا کہ کوئی بہت ہی پرومننٹ جیسے عزیر بلوچ کا بھی نام لیا جاتا ہے، یا کسی کمانڈو کا، یا کسی کانے کا، یا کسی لنگڑے کا، ایسے بہت سارے نام آئے. اور ہم نے دیکھا کہ وہ نام آئے، انہوں نے ایک سائیکل میں مشہور ہوئے، وہ ختم ہو گئے، لیکن اس سے سنسنی پھیلی، اس کی ہم نے میڈیا میں رپورٹس دیکھی، پھر وہ امن نہیں آیا، اس کی جگہ نئے لوگ آ گئے. لیکن جب تک یعنی کہ ایشو یہ ہے کہ ہم قانون کی حاکمیت کیسے قائم کریں گے، رول آف لا کیسے لائیں گے، اس وقت تک نہیں ہوگا جب تک انسٹیٹیوشنل ریفارمز نہیں ہوں گے اور ہماری سیویلین لیڈرشپ جو ہے وہ اس کام میں لیٹس گو بیک ٹو شوکت صاحب. شوکت صاحب، یہ تمام ایلیگیشنز ایک طرح سے پاکستان پیپلز پارٹی پہ لیوی ہوتی ہیں، حکومت سندھ پہ ہوتی ہیں، حالانکہ آپ ان پرنسپل تو یہ بات کرتے ہیں کہ اداروں کو مضبوط بنائے، لیکن آج تک 7 سالوں میں ہم نے نہیں دیکھا جبکہ صوبائی حکومت آپ کے پاس ہے کہ کوئی انسٹیٹیوشنل ریفارمز آئے ہوں سندھ میں. دیکھیں میں پہلے بھی آپ کو کہہ چکا ہوں کہ ابھی جو ریسنٹلی آپریشن ہوا ہے جو رینجرز نے اور پولیس نے مل کر ایک ساتھ کیا ہے، اس میں بہت بڑی کامیابیاں حاصل کی ہیں. میں اس لیے جو بات میں نے آپ نے اینڈ میں کہا تھا نا ڈسکس نہیں کرنا چاہیے، میں نے اس لیے آپ کو کہا تھا کہ اس طرح ہماری فورسز ڈیمورلائز ہوں گی، کیونکہ ایک دہشت گردوں کا بڑا نیٹ ورک تھا وہاں پر جو ایک ٹارگٹ کلرز تھے، جو بھتہ مافیا تھا، ان کے خلاف بہت کامیابی سے کارروائی کی. اور یہ کہنا کہ رینجرز اکیلے یہ کر سکتی تھی، یہ بھی ناممکن ہے. رینجرز نے باقاعدہ، لیکن جو پراسیکیوشن ڈپارٹمنٹ ہے
हाँ उसमें एक इंप्रूवमेंट की जरूरत है, वहां पर प्रोसिक्यूशन में शायद कोई कमी कुताही थोड़ी बहुत रह गई हो, जिसका उन्होंने कहा कि दौरान तफ्तीश उन्होंने 10 मुलजमान को छोड़ दिया। ये तो बात अभी वो है जो आप बता रही हैं, उसके हकायक जब सामने आएंगे, क्या उन मुलजमान के खिलाफ कोई ऐसा मटेरियल हो सकता है एस्टेब्लिश ना हुआ हो, क्योंकि जब आप मुलजिम को पकड़ते हैं उस वक्त डायनामिक्स और होते हैं। शौकत साहब, रेंजर्स का कहना है 2011 में साना सफूरा के मरकजी मुलजिम को पकड़ा, पुलिस ने छोड़ दिया। अब इसका क्या जवाब दिया जाए? अब अगर आपकी डेटा कलेक्शन, आपकी इन्वेस्टिगेशन फॉल्टी है तो इसमें कसूर किसका है? मैं आपकी बात से पहली बात तो अगर ये इसी तरह सच है कि वो हार्ड और क्रिमिनल था और उस वाक़े में मुलव्विस था और ये एस्टेब्लिश हो चुका था, जिस पुलिस वाली ने ये कार्रवाई की है ओपनली मेरे ख्याल में वो सामने आनी चाहिए। मैं तो आपको पहले कह चुका हूं, कहीं ना कहीं इंसान है, हम भी गलतियां हो सकती हैं, कोई फरिश्ते नहीं है, कहीं ना कहीं लेकोनस रह जाते हैं। ठीक है। उस पुलिस अफसर के खिलाफ जिसने ये काम किया है, मेरे ख्याल में वो बात अगर खुलकर सामने आ जाएगी, जिस तरह आजकल मीडिया पे हर बात आ जाती है, क्योंकि मैं तो आपकी ये जो आप रिपोर्ट की बात कर रही है, कुछ सबमिट हुई है हाई कोर्ट के अंदर, वो तो अभी तक मेरे ख्याल में आपने ही ये ब्रेक किया। मुझे तो उसकी ना कॉपियां कहीं सोशल मीडिया पे मिली हैं, ना कहीं प्रेस में आई हैं। अच्छी बात है अगर कोई ऐसा एक आधा वाकया या 5-7 वाकयात भी हो कि पुलिस ने अपनी उसमें गैर जिम्मेदारी का मुजाहरा किया हो और वो ओवरलुक हो गई हो सियासी लोगों से, तो मेरे ख्याल में उसको आप अच्छा नहीं, वैसे ये वन साइडेड डिसाइडेड डिस्कशन हो जाएगी। मैं आपके लिए ऐड करती चलूं कि आईजी पुलिस ने यहीं पे इस मामला को एड्रेस करते हुए ये कहा कि टारगेट किलर्स को उन्होंने अरेस्ट किया, जिसमें उन्होंने नईम बुखारी, आसिफ छोटू वगैरह का नाम दिया। इसके अलावा कहा कि पुलिस की अच्छी कारकर्दगी में ये शामिल है कि पोलियो की टीम्स को सिक्योर बनाया गया है, कोई मेजर बॉम्ब अटैक्स नहीं हुए, नो गो एरियाज जो कराची में थे उनको खत्म किया गया है। लेकिन वंस अगेन टेकिंग इट बैक, ट्राइंग टू टेक इट बैक टू अली मोहम्मद साहब। अली, कैसे देखते हैं केपीके में पुलिस रिफॉर्म्स की हम बहुत बात सुनते हैं, व्हाट कैन बी द लर्निंग फॉर सिंध? आप समझते हैं कि डीपोलिटिसाइजेशन खास तौर पे पुलिसिंग जैसे एक बहुत ही सेंसिटिव इंस्टीट्यूशन का बहुत आसान मरहला होता है? जी पहले ये बताएं, कैन यू हियर मी? आई कैन हियर यू वेल। जी फरमाइए। थैंक यू जी। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अल्लाहुम्मा सल्लि व सल्लिम अला सय्यिदिना मोहम्मद। सबसे पहले तो मैं कंडेम करता हूँ, आज हमारे उधर शबकदर में फिर अटैक हुआ है तहसील पे और वहाँ पे शहादतें हुई हैं जी। और हमारे पुलिस के जवान जो हैं उन्होंने खुद अपनी जान पेश करके पीछे लोगों को तो बचाया है, जो उधर अदालत में शायद ज्यादा नुकसान हो जाता है, लेकिन बहरहाल ये जो शहादतें हुई हैं, एक भी जान जाए तो पूरे कौम का नुकसान है। बिल्कुल। तो अल्लाह ताला हमें तौफीक दे कि हम ये जो पाकिस्तानी हमारे शहीद हो रहे हैं इसको हम किसी तरीके से रोक पाएं। देखें, कोई भी सूबाई हुकूमत ये कभी नहीं चाहती कि वहाँ पे दहशतगर्दी हो, क्योंकि दहशतगर्दी होगी तो सूबे की हुकूमत का नाम बदनाम होगा। कोई भी हुकूमत नहीं चाहती कि उसकी पुलिस परफॉर्म ना करे, लेकिन उसके लिए एक विल भी होनी चाहिए। आपने हमसे पूछा, यहाँ पे सिंपल एक काम हुआ है, जब यहाँ पे गवर्नमेंट मिली तो इमरान खान ने जो हमारे पुलिस चीफ हैं दुरानी साहब, उनको ये कहा कि हम रिजल्ट्स आपसे चाहते हैं, आपकी पुलिस के अंदर मुदाखलत नहीं करेंगे। यानी कि मैं बहैसियत एमएनए अगर मैं चाहूं भी तो मैं किसी कांस्टेबल की ना ट्रांसफर कर सकता हूं, ना अपनी मर्जी का थानेदार लगवा सकता हूं। बल्कि हमारे तो मैं अप्रिशिएट करना चाहूंगा, अगर आप मुझे इजाजत दें, हमारे एक डीपीओ साहब हैं गुल अफजल अफरीदी साहब, आई वुड अप्रिशिएट हिम कि अगर कभी किसी गलती से भी किसी ने सिफारिश की तो जिसकी की उसको बजाय इसके कि वो जगह पे लगा दे, उसको क्वार्टर गार्ड में बंद किया ताकि मैसेज जाए पॉलिटिकल लीडर्स को कि नहीं, पॉलिटिकल इंटरफेरेंस इन द डिपार्टमेंट इज नॉट वेलकम। अली, कतई कलामी की माफी चाहूंगी, क्या आप समझते हैं कि इस वक्त जो दहशतगर्दी का अफरीत है केपीके में और पंजाब में, जिस तरह हम देख सकते हैं, क्योंकि मुल्क का कोई भी हिस्सा इस वक्त हम ये नहीं कह सकते कि पूरी तौर पे महफूज है, क्या आप दोनों इन सूबों में रेंजर्स की कार्रवाई, उनका ऑपरेशन देखते हैं होते हुए? देखिए, मैं अपनी बात पूरी करूं, मैं आपकी बात की तरफ बस 1 मिनट में आता हूं। देखिए, जहां आपने रिजल्ट्स मांगने हैं सदरा साहिबा, वहां आपने इख्तियार देना होगा। अगर आपने इख्तियार दिया है और वो इख्तियार कॉम्प्रोमाइज्ड इख्तियार है, अगर अथॉरिटी विद द पोजीशन नहीं है तो आप यू कैंट एक्सपेक्ट रिजल्ट्स। सिंध में जो प्रॉब्लम हुआ है, जो मुझे लगता है वो ये है कि बहुत ज्यादा पॉलिटिकली इंटरफेरेंस और पॉलिटिकल बुनियादों पे वहां पे लोगों को भर्ती किया जाना, जिसकी वजह से वो डिसिप्लिन का मैयार नहीं रह जाता। इस वजह से आपका रेंजर्स और पुलिस के दरमियान एक मामला हुआ। मैं समझता हूं इसमें पॉलिटिकल विल ऊपर से होनी चाहिए कि आप चाहें कि आपका इदारा ठीक हो तो उससे पॉलिटिकल इंटरफेरेंस बाहर निकालें। अच्छा, जो आपने वो बात की पंजाब और केपीके की, मैं समझता हूं कि रेंजर्स हमारे मुल्क की रेंजर्स है,
जहां पे भी हमारी एपेक्स कमेटियां बैठी हुई हैं ना, पंजाब में भी हैं, इधर भी जी। हैं, जहां एपेक्स कमेटी महसूस करे, मैं समझता हूं बिल्कुल रेंजर्स को जाना चाहिए जहां पे रेंजर्स का काम है। बल्कि पंजाब का तो मैं नहीं कह सकता, ज़हीम कादरी साहब तशरीफ फरमाए हैं, वो तो शहबाज शरीफ साहब की बात करेंगे, मैं तो अपनी पार्टी की बात करूंगा। चेयरमैन तहरीक इंसाफ ने तो वेलकम किया कि जहां भी रेंजर्स जो है ऑपरेशन करना चाहें, वी वेलकम देम इन केपी। बिल्कुल सही है। पंजाब पाकिस्तान का सबसे बड़ा सूबा है। मजीद बात करेंगे खास तौर पे जब सिक्योरिटी से जुड़ा मामला हो। आमिर साहब के कमेंट को मैं आगे बढ़ाऊंगी कि सियासत और सिक्योरिटी ऐसा लगता है बहुत ज्यादा गहरा ताल्लुक इसका रहा है, खास तौर पे जब हम देखते हैं कि सियासी बागियों का एक दौर हमारे सामने आया है। हर जमात में से ही कुछ ऐसे लोग जिनके कुछ जाती या फिर प्रिंसिपली उनके कुछ इख्तलाफात पार्टी से डेवलप हुए, उन्होंने बाहर आके बहुत सारी ऐसी बातें की जिसके लिए हम ये तो कहेंगे कि वो बहुत शॉकिंग थी, लेकिन उसके बाद जो हमने देखा कि उनका मैसेज सिर्फ डाइल्यूट हुआ, उस पर कोई असर या उस पर कोई काम नहीं हुआ। ये बात करेंगे एक छोटे से ब्रेक के बाद। स्टे विद अस एंड वेलकम बैक आफ्टर द ब्रेक। आप देख रहे हैं डायलॉग टुनाइट। बात करेंगे अब लेटेस्ट डेवलपमेंट जो हम देख रहे हैं कि हैज बिन सिमरिंग सिंस द 3rd ऑफ मार्च। अब हमने देखा कि अचानक से और बहुत ही धूम धड़के के साथ मुस्तफा कमाल साहब की कराची वापसी हुई और उन्होंने आते ही बहुत सारे अहम इंकशाफात किए। सबसे पहले उन्होंने अपनी लाताल्लुकी जाहिर की, छोड़ने को तरजीह दिया MQM को, और फिर ऐसी बातें की जो नए नहीं थे ये एलिगेशंस, बिकॉज वी बिन हेयरिंग देम फॉर अ लॉन्ग वाइल, लेकिन हाँ ये पहली दफा था कि MQM के अंदर से टॉप कैडर से कोई ये बंदा इन चीजों को इंडोर्स करे। अनीस कायम खानी साहब उनके साथ मौजूद थे, नई पार्टी का कयाम उन्होंने अनाउंस किया और आज उसका सेकंड ब्लो हम ये देखते हैं जब डॉक्टर सगीर ने भी उनको ज्वाइन किया। थोड़ा सा मुआवजा करना चाहेंगे क्योंकि MQM की टॉप लीडरशिप, खासतौर पर वासिफ जलील साहब का जो भी लेटेस्ट स्टेटमेंट और ट्वीट आया है, उनका कहना है कि जी ये 1992 की रिपीट टेलीकास्ट है जब हमने देखा कि MQM का एक फैक्शन MQM हकीकी बन के उभरा था, लेकिन इससे MQM को कोई फर्क नहीं पड़ता। आमिर साहब, इसमें कितना वजन आप देखते हैं? इज इट रियली अ रिपीट परफॉर्मेंस ऑफ 1992? नहीं, उसको आप ये नहीं कह सकते कि बिल्कुल 1992 में हम आकर खड़े हो गए। पुलों के नीचे से बहुत पानी गुजर गया। बात यह है कि 92 के ऑपरेशन में और आज बहुत फर्क है। पहला फर्क तो ये है कि जब 92 का ऑपरेशन लॉन्च किया गया था तो MQM को पॉलिटिकल स्पेस उसके लिए खत्म कर दी गई थी। आज MQM के पास पॉलिटिकल स्पेस है। ये नहीं हो रहा कि उनकी पूरी लीडरशिप जो है वो ज़ेर ज़मीन हो गई और भागते फिर, ऐसा नहीं हुआ। लेकिन उस जमाने में आफाक अहमद और आमिर खान का जो एक वो था, मैं कहूँगा जो फॉल आउट था और उनकी जो वर्कर्स में बेस थी वो कहीं बड़ी थी और वो ज्यादा बड़ा एक थ्रेट इस हवाले से भी था कि तो एस्टेब्लिशमेंट बहुत खुल के सपोर्ट कर रही थी, ऊपर से उनका वर्कर में जो जिस तरह के मिलिटेंट कैडर को वो लोग अपने साथ रखा करते थे वो सब कुछ था। और लेकिन हमने देखा कि उस जमाने में MQM के साथ और क्या था कि MQM क्योंकि एक राइजिंग पॉलिटिकल फोर्स थी और जाहिर एक उसका कंट्रोल था। अल्ताफ हुसैन साहब अपनी पीक ऑफ पॉलिटिकल कैरियर के ऊपर थे, हेल्थ वाइज भी, सेहत के एतबार से भी, पॉपुलैरिटी के हिसाब से भी। तो हालांकि वो मेरे ख्याल में बहुत सख्त ऑपरेशन था, उन्होंने झेल लिया और बहुत उसकी बड़ी कीमत अदा की। बहुत सारे लोग हलाक हुए, इंटर पार्टी राइवलरी में बहुत बेशुमार हलाकतें डजन्स के हिसाब से रोज हुआ करती थी, हमने रिपोर्ट किया वो। आज अगर देखें तो बहुत फर्क है उस चीज में कि MQM के पास पॉलिटिकल स्पेस है। अच्छा, इस मरतबा अगर ये कमाल साहब, मुस्तफा कमाल साहब, उनके जो भी दोस्त आए हैं वो उस तरह से मतलब है कि जो भी उन्होंने इल्जामात लगाए, जैसा कि आपने खुद फरमाया कि उसमें से कोई भी नई बात नहीं है। MQM एक खुली किताब की तरह है, उसकी खूबियां, खामियां, कमजोरियां, इसकी स्ट्रेंथ, उसकी नेकियां, गुनाह सबके सामने हैं। तो उसमें उन्होंने कोई इंकिशाफ नहीं किया अभी तक, माफ कीजिएगा। अच्छा, ये बातें हम 1992 से सुन रहे हैं, मुसलसल सुन रहे हैं। तो उसमें कसूर अगर ठीक है, कोई कहता है जी MQM की मुबैना गुनाह है और ये मुबैना जराइम है, जो बहुत सारे लोग यकीन भी करते हैं, हमें पता है कि क्या क्या उसके मसाइल हैं। तो एक और सवाल भी आता है कि वो कुव्वतें जो इस मुल्क में लॉ एंड ऑर्डर की जिम्मेदार हैं, जिनकी जिम्मा है, जिसकी ये जिम्मेदारी है कि रूल ऑफ लॉ कायम करें, तो उन्होंने इतने बड़े बड़े इल्जामात के साथ चश्मपोशी कैसे की? नहीं, और दूसरी चीज ये भी, अगर मैं ये सवाल ज़हीम कादरी साहब के पास लेके जाऊं, ज़हीम साहब, एज अ स्टूडेंट ऑफ पॉलिटिक्स आप क्या देखते हैं कि ऐसा चेंज ऑफ हार्ट्स जो कि एक कंप्लीट 180 डिग्री शिफ्ट है, यानी पहले मुस्तफा कमाल साहब जब MQM की तारीफ करते थे, अपने इख्तियारात कम होने की और उस जद्दोजहद का जिक्र करते थे, तब लोग उन पे बिलीव करते थे। आज जब उससे बिल्कुल बरक्स वो बात कर रहे हैं और उसकी खामियां खोलकर बयान कर रहे हैं, कितना वजन उनकी बात में नजर आता है? क्या ये उनकी अपनी पॉपुलैरिटी को, अपनी पॉलिटिकल वायबिलिटी को स्ट्रेंथन करेगा या कम करता है आपके ख्याल में? जी, एक तो सबसे बड़ा फर्क जो 92 के ऑपरेशन में और आज के इस ऑपरेशन में है और जो भी कुछ हो रहा है, वो जिस तरह MQM कह रही है, तो मेरे ख्याल में
इलेक्ट्रॉनिक मीडिया के होने या ना होने की बात को बिल्कुल जो है वो निगेट करते चले जा रहे हैं। 92 में इलेक्ट्रॉनिक मीडिया इतना वाइब्रेंट और इतना अवेलेबल नहीं था और इतनी विजुअलिटी तो क्या मतलब सवाई पीटीवी के और कुछ था ही नहीं। तो अब बहरहाल हर चीज का एकदम पहुंचना और उस पर रिएक्शंस यकीनन एक बहुत फास्टर सिचुएशन है। जहां तक ताल्लुक है एमक्यूएम का, तो मैं समझता हूँ कि यकीनन एक दफा आप जो बात करते हैं तो वो यकीनन आपकी आइडियोलॉजी की अक्कासी करती है। मुस्तफा कमाल साहब बहुत ब्लेटेंटली, बड़ा एग्रेसिवली रादर डिफेंड करते रहे हैं एमक्यूएम के तमाम मामलात को, और इन्हीं मामलात को जिनका आज वो जिक्र कर रहे हैं। जो बातें थी, और ये कोई नई बात नहीं की उन्होंने, ये तमाम बातें उस वक्त भी क्रॉप अप करती थी और मुस्तफा कमाल साहब बड़ा एग्रेसिवली उसको रिएक्ट भी करते थे, एजिटेट भी करते थे। शायद आपको याद भी हो, एक सोशल मीडिया पे आज भी मेरी उनकी कुछ वर्ड्स की स्कफल है जो मौजूद है, तो इतना ज्यादा एग्रेसिव हो जाते थे कि गाली गलौज तक नौबत आ जाती थी। तो मैं समझता हूँ कि जब आप इस तरह के एटीट्यूड के साथ कुछ कर रहे हो और फिर एकदम आपको 2-3-4 माह 6 माह बाहर रहने के बाद ये इल्म हो, तो मेरे ख्याल में वो वजन नजर नहीं आ रहा होता चीजों में एट टाइम्स। और डिलीवरेंस क्या होगी मैं प्रीएम्प्ट नहीं कर सकता, क्योंकि ये यकीनन खालिसतन डिपेंड करता है कराची के लोगों पे कि वो मुस्तफा कमाल साहब को किस तरह रिस्पॉन्ड करते हैं। और मेरी ये कैलकुलेशन एज ए पॉलिटिकल वर्कर कि ये अब जो है वो जंग जो है वो सक्सेशन की एक जंग शुरू हो चुकी है विद इन एमक्यूएम। ये किस नहज तक पहुंचती है, कहां जाती है, किस हद तक कौन सक्सेसफुल होता है, ये अभी प्रीमेच्योर होगा इस पे कमेंट करना। एज ए पॉलिटिकल वर्कर आई शुड सीरियसली अब्सटेन ऑन कमेंटिंग और कॉम्प्लीमेंटिंग ऑन दिस सिचुएशन। अच्छा, एक बड़ा इंटरेस्टिंग एनालिसिस हमारे सामने आया जो मैं शौकत साहब आपके पास ले जाना चाहूंगी। अ लॉट ऑफ पीपल आल्सो सेड कि मुस्तफा कमाल इज अल्ताफ हुसैन 2.0, क्योंकि अगर देखा जाए माइनस अल्ताफ हुसैन के ऊपर जो उन्होंने एलिगेशंस लगाई हैं, जब वो कायदे तहरीक से एकदम से अल्ताफ हुसैन साहब बन गए और उन्होंने इस तरह का लहजा अपनाया, इसके अलावा जितनी बातें की गई हैं, जो वो महाजिरों की महरूमियों का जिक्र कर रहे हैं, वो बिल्कुल वैसा ही है जैसे अल्ताफ हुसैन साहब ने 1980 की दिहाई में किया था। आप इसको कैसे देखते हैं? आई थिंक शौकत बसरा साहब से हमारा राब्ता नहीं हो पा रहा। अली, अगर आपके पास ये सवाल लेके आ जाऊं कि जो हमारे जहनों में कहा जाता है कि तासुब है, या उन्होंने जिस तासुब का जिक्र किया। जी, अब आ रही है आपकी आवाज, फरमाइए। अच्छा, मैं सिर्फ ये कह रहा था कि कत्लो गारत की और तशद्दुद की सियासत ज्यादा देर नहीं चलती, और ये तो बहुत अरसा निकाल गए अल्ताफ हुसैन। अल्ताफ हुसैन एक माफिया का नाम था, अल्ताफ हुसैन एक खौफ का नाम था, और उन्होंने पूरे कराची को और कराची की आवाम को बंदूक की नाली पे हाईजैक कर रखा था, और पूरी अपनी पार्टी को भी हाईजैक कर रखा था। लेकिन जो हकायक हैं वो ये हैं सिदरा कि ये जो अल्ताफ हुसैन है ये पैदावार है ज़िया-उल हक की, और इनको तनावर दरख्त बनाया कराची का खून आवाम का पिलाकर परवेज मुशर्रफ ने। आज मैं समझता हूं, मैं जनरल राहील शरीफ साहब को आपके प्रोग्राम से मुबारकबाद पेश करना चाहता हूं कि उन्होंने कफारा अदा कर दिया उन दोनों की गलतियों का, ज़िया-उल हक की का और परवेज मुशर्रफ का, जो बात खुल के कहनी चाहिए। देखिए, इनको कौन इस्तेमाल करता रहा? एमक्यूएम ब्लू आइड बॉयज हैं एस्टेब्लिशमेंट के, ये आप पूरी कौम को पता है। आप मुझे बताइए, राह की जो बातें हो रही हैं कि राह के एजेंट हैं, क्या इनकी तमाम स्टोरीज एस्टेब्लिशमेंट के पास नहीं है? क्या एजेंसीज के पास नहीं है? हमने तो ऑपरेशन किया, पाकिस्तान पीपल्स पार्टी ने भी ऑपरेशन किया और मुस्लिम लीग नून ने भी किया। उन ऑपरेशन के बाद क्या हुआ? चुन चुन के उन लोगों को मारा गया जिन लोगों ने ऑपरेशन किया था। और फिर परवेज मुशर्रफ साहब आते हैं। परवेज मुशर्रफ साहब ने 10 साल पूरे एमक्यूएम को इतना बड़ा बदमाश बना दिया इलाके का कि वहां पे उनकी, आपने अभी 2010 की बात की, जो रिपोर्ट की बात कर रही थी, आमिर ज़िया साहब बात कर रहे थे 92 की, और भाई 2010 में वो हालात नहीं थे। 2010 भी 2013 तक वो पूरा खौफ तारी था अल्ताफ हुसैन का। अब वो मेरे ख्याल में जब से ऑपरेशन शुरू हुआ है, जब से मीडिया ने आप मुझे बताइए सिदरा, कब से मीडिया में, कभी मीडिया में जरूरत होती थी कि वो ओपनली अल्ताफ हुसैन के खिलाफ बात करे या उनके किसी टॉक शो में बात हो?
وہ ایک کال دیتے تھے پورا کراچی جیم ہو جاتا تھا. لیکن ایک سیکنڈ دیکھیے, ابھی جو ذکر ہو رہا ہے مصطفیٰ کمال صاحب نے ایک جو انکشاف کیا, جو ہو سکتا ہے عامر میری بات سے ڈس ایگری کریں کہ انکشاف نہیں تھا, انہوں نے کہا کہ جی پورا کا پورا بلدیاتی انتخابات جو کراچی میں ہوئے ہیں وہ رگڈ ہیں, جو کہ سویپ کیے ہیں ایم کیو ایم نے. اس میں رینجرز بھی موجود تھے, سندھ حکومت بھی وہیں پہ موجود تھی. کیا آپ اس ایلیگیشن کو مانتے ہیں کہ آپ سب کی موجودگی کے باوجود, آپ کی حکومت ہی پاکستان پیپلز پارٹی کی حکومت ہے یہاں پہ, اس کے باوجود ایم کیو ایم پورا کا پورا بلدیاتی انتخابات کا مرحلہ رگ کر سکتی ہے؟ سدرا, ایم کے ایم کی ایک فالوئنگ کراچی کے اندر موجود ہے. کوئی نہیں مانتا تو میں سمجھتا ہوں وہ بالکل ایک خواب کی دنیا میں رہتا ہے. ایم کے ایم کو چاہنے والے لاکھوں کروڑوں لوگ کراچی کے اندر ہیں, حیدرآباد کے اندر ہیں. بات یہ نہیں ہو رہی, انہوں نے جینوئن الیکشن جیتا ہے, ہر کسی نے دیکھا کہ وہاں پہ ووٹ پڑے ہیں. یہ ضرور ہوا کہ جو مخالفین تھے وہ ووٹ ڈالنے نہیں گئے پولنگ سٹیشنز پہ. تو میرے خیال میں یہ کہنا کہ ریگڈ الیکشن ہوا ہے, یہ بات غلط ہے. اور دوسری بات میں آپ کو جو اہم بات بتانا چاہتا ہوں, یہ نہیں, اب آپ اسی کے تناظر میں سوری شوکت صاحب یہ بھی بتا دیجئے, آپ نے کہا انہوں نے سویپ کیا ہے, جینوئن الیکشن ہوا ہے, آپ لوگ اختیارات کب دینے لگے ہیں ان کو؟ انشاءاللہ آپ پہلے تو کوئی یہ نہیں مانتا تھا کہ الیکشن ہو جائیں گے, الیکشن بھی ہو گئے ہیں, اور انشاءاللہ بلدیاتی اداروں کو آپ کے سامنے وہ تمام اختیارات دیے جائیں گے جو آئین اور قانون کے اندر ہیں. اور دوسری بات سدرا, بڑی اہم بات, فوج ان کو لے کر آئی اور اچھا کام ہے کہ اگر کراچی کے اندر امن ہو جائے. اور دوسری بات, ڈاکٹر عشرت العباد, میں آپ کے پروگرام کے ذریعے کہہ رہا ہوں, رضا ہارون, یہ سب لوگ بہت جلد مصطفیٰ کمال کے ساتھ ہی کھڑے ہوں گے. ابھی تو آگے آگے دیکھیے ہوتا ہے کیا. ٹھیک ہے علی, آپ کیا کہیں گے اگر یہ سب آ کے کھڑے ہوتے ہیں ایسی ایک صف میں اور اس نئی پولیٹیکل جماعت کو جوائن کر لیتے ہیں؟ آپ لوگ تو آلریڈی جیسے کہا جاتا ہے کہ پی ٹی آئی سمجھتی تھی کہ اگر ایم کیو ایم سے لوگ خائف ہوں گے وہ ووٹ بینک آٹومیٹکلی آپ کی طرف ٹرانسلیٹ ہوگا. اب آ گئے میدان میں مصطفیٰ کمال صاحب, ویئر ڈز دیٹ لیو پی ٹی آئی ان کراچی؟ وہ سٹیج ابھی تھوڑی دور ہے کہ اس کو ہم اس طرح جکسٹا پوزیشن میں بالکل کراس ایئرز میں لے کے آئیں اس ایشو کو. میں سمجھتا ہوں کہ لوگ پھر جائیں گے اس جماعت کے پاس جو اس وقت کھڑی ہوئی 12 مئی کے بعد اور 12 مئی سے پہلے بھی, جب ان جماعتوں میں سے کوئی اور میڈیا میں سے کوئی بول نہیں سکتا تھا. عمران خان وہ واحد لیڈر ہے جس نے اس خوف کے بت کو اس وقت توڑا جب میڈیا میں کوئی ایک بات کرتا تھا اس کا فوری طور پہ کئی گھنٹے اس کا چینل بند ہو جاتا تھا, دھمکیاں آنی شروع ہو جاتی تھی. دوسرا فرق یہ ہے آج کا اور اس وقت 92 آپریشن کا کہ اس وقت ایم کیو ایم تھی مہاجر قومی موومنٹ, آج ہے متحدہ قومی موومنٹ. اس وقت ایک رائزنگ پاور تھی, ناؤ اٹس اے پاور ان ڈکلائن. اور اس کے ساتھ اس وقت میں فرق یہ ہے کہ اس وقت جو آپ کا اسٹیٹ کا ایک نیریٹو تھا اس کا کاؤنٹر نیریٹو آ گیا. ٹیررزم جو ہے دیٹ از نو مور ایکسیپٹیبل. کوئی بھی آپ کا یونیفارم کے بغیر اگر کوئی وائلنس یوز کرتا ہے, اسٹیٹ از ناٹ گوئنگ ٹو اسپانسر اٹ. سو دیر از اے پالیسی شفٹ. اور اس کے ساتھ ساتھ دیکھیں میرے بھائی ہیں بسرا صاحب, انہوں نے بات کی کہ 6 مہینے نہیں باہر رہے. مصطفیٰ کمال 2013 کے بعد جو انہوں نے 3 سال سے باہر میں نے استعفیٰ دیا گئے 3 سال سے وہ باہر ہیں. اور اس کے ساتھ ساتھ دیکھیں یہ جو لوگ ابھی آ رہے ہیں, یہ جو ابھی جوائن کر رہے ہیں, اس کو اگر آپ تناظر میں دیکھیں نا سدرا, یہ جو 3 نام آتے ہیں ذہن میں, ایک عظیم احمد طارق, عامر خان صاحب اور آفاق احمد صاحب, ان کا ڈیفرنٹ ہے. دیکھیں اگر آپ ٹاک شوز اٹھا کے دیکھ لیں نا, میرے ساتھ بسرا صاحب کے ساتھ اور یہ اپنا ہمارے قادری صاحب تشریف فرما ہیں, ہمارے ساتھ ان کے بہت سے لوگوں کے جو ٹاکرے ہوئے اس میں کافی گرما گرمی بھی ہوتی تھی. اگر آپ کو یاد ہے الطاف صاحب نے جب را کو بلایا یا جب فوج کو وہ جو انہوں نے کہا, میں ان پہ نہیں جاتا, جو دھمکیاں گالیاں جو بھی دی رینجرز کو اور آرمی کو, اس پہ جب ہماری گرما گرمی ہوتی تھی تو جب ایک چیز وہ پازیٹیو ہمارے سامنے پیش کرتے تھے وہ میں ہائی لائٹ کرنا چاہتا ہوں. دیکھیں وہ یہ ہوتا تھا, انسان کے 5-6 بیٹے ہوتے ہیں نا, اس میں جو زیادہ اچھا پرفارم کرتا ہے, جو ٹاپر ہوتا ہے, جو سی ایس ایس ٹاپ کرتا ہے, آدمی اس کی مثال سامنے, دیکھو یہ ہے میرے بیٹا. تو یہ وہ کرتے تھے کہ ہمارے سامنے مصطفیٰ کمال کی اگزامپل دیتے تھے. ہی واز the poster boy of MQM کہ دیکھو ہم نے کس طرح علی محمد صاحب قدر کلامی کی معافی, آپ لوگوں نے جاوید ہاشمی صاحب کو بھی ایسے ہی پریزنٹ کیا تھا. جب جاوید ہاشمی صاحب نے پی ٹی آئی کو جوائن کیا تھا آپ اسی طرح خوش ہوئے تھے. اور اگر ہم ذرا سا اور چلے جاتے, پاکستان پیپلز پارٹی کے بلو آئیڈ بوائے ذوالفقار مرزا صاحب بھی تھے, انہوں نے بھی نکل کے ایسے, یہ تمام سیاسی باغیوں کو دیکھیں تو کیا کرتا ہے. جی رسپونڈ کرتا ہوں. جی there is a difference.
ہم نے اگر کسی کو پی ٹی آئی میں کسی چیز کو بیچا ہے, بیچا سمجھتے ہیں نا, جو جی سیل کیا ہے لوگوں میں, جو لوگوں کے ذہن میں گیا ہے, اگر پیپلز پارٹی نے کیا ہے تو بھٹو صاحب کو, بھٹو صاحب نے جو کیا عوام کے لیے, جو انہوں نے ایک موومنٹ دی, اگر ہم نے کیا تو ہم نے جاوید ہاشمی صاحب کو عوام میں نہیں بیچا, ہم نے عمران خان صاحب کو عوام میں بیچا ہے. عمران خان صاحب نے جو سوشل ورک کیا, عمران خان صاحب کا جو کردار دیکھیں, سیاست سے دور ہو سکتی, جاوید ہاشمی اور ہمارا مقابلہ اس لیے اس بات پہ نہیں ہو سکتا. دیکھیں جاوید ہاشمی صاحب جب دھرنے کے دوران, مجھے آدھا سیکنڈ دے دیں اس پہ, آدھا منٹ دے دیں, ہاشمی صاحب ہم سے دور ہوئے ایک سیاسی اس پہ کہ نہیں اس طرح سے نہیں, اس طرح سے جانا چاہیے. لیکن جو یہ پلٹا کھایا ہے مصطفیٰ کمال نے, وہ تو انہوں نے اپنے ہی ان لوگوں پہ جنہوں نے اس کو پوسٹر بوائے بنایا, ان پہ قاتل ہونے کا, ان پہ دہشت گردی کا, ہندوستان سے پیسے لینے کا الزام لگایا. آپ پہ بھی جمہوریت کے قتل کا الزام لگ رہا تھا. قتل دیکھیں, قتل ہوتا ہے, آپ پہ جمہوریت کے قتل کا الزام لگ رہا تھا. چلے میں واپس آتے. عامر آپ کیا دیکھتے ہیں, لوگ اسپیکولیٹ کر رہے ہیں اور پتہ نہیں, مجھے نہیں پتا ہے جی, مجھے نہیں, ایک سیکنڈ علی, میں اس کو آگے لے جانا چاہتی ہوں. I don't know how true this is, لیکن مصطفیٰ کمال صاحب کے آفیشیل پیج پہ انہوں نے ایک اوپینین لوگوں سے مانگا ہے. انہوں نے کہا کہ آپ مجھے رائے دیجئے کہ مجھے عمران خان صاحب کو جوائن کرنا چاہیے یا پھر پرویز مشرف صاحب کی پارٹی کو جوائن کرنا چاہیے. عامر, اس کو آپ کیسے دیکھتے ہیں اور کس طرف جاتا ہوا دیکھ رہے ہیں آپ ان کو؟ آپ نے میری بات بیچ میں کاٹ دی. I will come back to you علی, میں آتی ہوں واپس آپ کے پاس. کہ مجھے یاد ہے کہ جس طرح آپ نے وہ پروگرام کری, ہم نے بھی مصطفیٰ کمال صاحب کو انٹرویو کیا تھا, اور جب وہ میئر ہوا کرتے تھے تو جتنی شدت سے اور جتنے جذباتی انداز میں وہ آج الطاف حسین پر اپنی پارٹی پہ تنقید کر رہے ہیں, اسی طرح اس کا دفاع کیا کرتے تھے. اچھا, بطور صحافی مجھے دو لوگوں سے میں بڑا وہ ہوتا ہوں, ویری ہوتا ہوں, کوشش ہوتا ہوں, وہ لوگ کہ جو ایک انتہا سے دوسری انتہا تک ایک دم چلے جاتے ہیں, چاہے وہ سیاست ہو چاہے وہ مذہب ہو, کہ کل تک کوئی آدمی سیکولر ایک دم داڑھی رکھ کے مذہبی ہو جائے, یا مذہبی ہے وہ ایک دم سیکولر ہو جائے. اسی طرح تو ایسے لوگوں کے بارے میں میرے خیال میں کوسچن مارک ہوتا ہے ان کی سیاسی فہم و فراست کے بارے میں. لیکن یقیناً لوگوں کا حق ہے کہ پارٹی چھوڑیں, اپنی پارٹی بنائیں, کسی اور پارٹی میں شامل ہوں, تو بالکل ان کو حق ہے. اچھا, بھی کہاں جاتے ہیں, کیسے کرتے ہیں, یہ جو آئی تھنک بہت ہی اپنے کارڈز کو بہت ہی دیکھ بھال کے کھیل رہے ہیں, یا ان کو جیسا لوگ قیاس آرائی کر رہے ہیں کہ کون ان کو سپورٹ کر رہا ہے, اور اگر کوئی سپورٹ کرے تو کہاں تک کرے گا, یہ سوال ہے. لانجیٹیوٹی کتنا ہے. اچھا, اب لوگ لے کر تو آ جاتے ہیں وعدہ کر کے کہ جی آپ آ جائیں. پرویز مشرف صاحب بھی آئے تھے, بہت بڑی امیدوں کے ساتھ آئے تھے, پھر وہ اس طرح کی ان کو پذیرائی حاصل نہیں ہو سکی. اسی طرح آپ یہاں پر ان کے ساتھ جو بھی وعدے ہوئے, ایک بات میں ہمیشہ سمجھتا ہوں کہ دیکھیں, بے شک الطاف حسین صاحب کی ہیلتھ کے متعلق کنسرنز ہیں, ایم کیو ایم بہت ہی متنازع جماعت ہے, اس پہ ہر طرح کے الزامات لگ رہے ہیں, لیکن جب تک الطاف حسین صاحب از ہولڈنگ دا فورٹ تو ان کی پارٹی میں ڈیفیکشن بھی ہو, میرے خیال میں جو ان کا پاپولر ووٹ بینک اور ووٹ بیس ہے نا, وہ اپنا وہ برقرار رکھیں گے, انٹیکٹ رکھیں گے. اور اس کی ہمیں گواہی ملی ہے بلدیاتی انتخابات میں, اور اس سے پہلے جو NA 246 کا الیکشن ہوا تھا, بائی الیکشن ہوا تھا, اس میں ملا. اچھا, لیٹس گو ٹو زعیم قادری صاحب. زعیم صاحب, آپ اس کو کیسے دیکھ رہے ہیں؟ سرپرستی حاصل رہی ہے مصطفیٰ کمال صاحب کو, پہلے بڑے قریبی رہے ہیں یہ پرویز مشرف صاحب کے. اگر یہ سوال اٹھاتے ہیں کہ عمران خان یا پھر پرویز مشرف, کس طرف جاتا ہوا دیکھ رہے ہیں, یا یہ اپنی انڈیپینڈنٹ پارٹی بنائیں گے؟ دیکھیں, میں تو سمجھتا ہوں کہ یہ یقیناً ان کا اپنا ذاتی فیصلہ ہے, اور لوگوں سے پوچھ کے انہوں نے یہ بات بہرحال جو ہے وہ عیاں کر دی ہے کہ وہ ابھی ڈیسائیسو نہیں ہے, اور ان کا پلان جو ہے وہ کوئی کنکلوسیو حد تک نہیں پہنچا, بلکہ انہوں نے ایک جس کو کہتے ہیں جمپنگ آن ٹو کنکلوژن والی بات کر دی ہے. اینڈ دیر از لاٹ آف ہوم ورک وچ از ٹو بی ڈن بائی ہم. آئی ڈونٹ نو ایز اے پولیٹیکل ورکر ہاؤ ساؤنڈ ہی از, اور ان کا کیا پلان ہے. لیکن میں پھر اپنی بات پر قائم ہوں کہ انہوں نے بڑی جلدی کی ہے سارے کام میں, کیونکہ کچھ نظر یہ آ رہا تھا کہ سکسیشن کی وہ بات جو ایم کیو ایم میں بہت سارے لوگ ایک دوسرے کے ساتھ کر رہے تھے, اب اس کی بہت جلدی ریکوائرمنٹ نظر آ رہی ہے. بالکل صحیح قادری صاحب, میرے پاس وقت کم ہے, چھوٹا سا کامنٹ میں شوکت بسرا صاحب سے بھی لیتی ہوں. آپ سمجھتے ہیں کہ ڈاکٹر صغیر کا مصطفیٰ کمال کو جوائن کرنا بہت بڑا بلو ہے ایم کیو ایم کے لیے, اور سم تھنگ دیٹ ڈز ناٹ افیکٹ ایم کیو ایم ٹو مچ؟ اسی طرح بات یہ ہے کہ ڈیفینیٹلی جب لوگ پارٹی کو چھوڑ کے جاتے ہیں, چونکہ یہ ڈائنامکس بڑے ڈیفرنٹ ہے. اب جو گیم چل رہی ہے وہ کہہ رہے ہیں نا ابھی پکچر باقی ہے, ابھی آگے دیکھیں نا. جب میں نے اب عشرت العباد کا نام لیا ہے, جب میں نے آپ کو رضا ہارون کا نام لے رہا ہوں, ڈاکٹر حیدر عباس رضوی کا نام لے رہا ہوں, فیصل سبزواری کا نام لے رہا ہوں, یہ باقاعدہ ایک بالکل اسی طرح پیٹرنائز کیا جا رہا ہے کہ جس طرح پہلے ایم کیو ایم بنائی گئی تھی. اب ایم کیو ایم کو ایک وہ جو مائنس الطاف حسین, کیونکہ الطاف حسین وہاں پر میں آپ کو پہلے کہہ چکا ہوں جو قتل و غارت ہوئی
اس کی ذمہ داری سب سے بڑی الطاف حسین پر ہوتی ہے. اور دوسری بات یہ ٹھیک ہے. تلخ حقیقت ہے سدرا جی. کہ پارٹیاں توڑی جاتی رہی اسٹیبلشمنٹ کی طرف سے. 9 ستارے ہمارے خلاف بنائے گئے, پیٹریٹ ہمارے خلاف بنائی گئی, یہ ابھی ذوالفقار مرزا کا آپ نے ڈراپ سین دیکھا, جی. یہ ہوتا رہا ہے. لیکن یہ جو پرویز مشرف کی آپ بات کی, میں اس پہ ایک کمنٹ دے دوں. پرویز مشرف نے ہی میرا خیال میں اس پارٹی کو ہیڈ کرنا ہے اینڈ آف دی ڈے, کیونکہ پرویز مشرف بڑی دیر سے وہ پرویز مشرف بہت جس بہت کو شکریہ جیل شوکت میں ہونا بسرا چاہیے صاحب, تھا. بہت بہت شکریہ جو کہ زین قادری صاحب, علی محمد صاحب اور عامر ضیاء ہمارے ساتھ موجود رہے ہیں. اور میرے پاس تشنگی رہ جاتی ہے, آج ہم تھوڑا سا لیٹ بھی ہم نے سٹارٹ کیا اپنا شو, لیکن بہرحال ہماری کوشش ہوگی اس کو کل بھی ہم کنٹینیو کریں, کیونکہ خاص طور پہ یہاں پہ نبیل گبول صاحب کا ایک کامنٹ بہت میٹر کرتا ہے, جب انہوں نے یہ کہا کہ شاید یہ سیف پیسج دیا جا رہا ہے کچھ خاص لوگوں کو جو قریبی ہیں ایم کیو ایم کی لیڈرشپ میں. اس میں کتنی ڈیپتھ ہے اس پہ بات کریں گے کل, لیکن آج کے حوالے سے کامنٹس اینڈ فیڈ بیک مجھے بھیجیے گا آن ٹویٹر @SidraIqbal, لائک وائز آن facebook.com/SidraIqbal.official. آپ سے کل ملاقات ہوتی ہے, اپنا خیال رکھیے, خدا حافظ.